बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और दुनिया भर से पाकिस्तान से मुताल्लिक़ ख़बरें, जिसके बाद पाकिस्तान में मौजूद नाजायज़ हुक्मरान इस वक्त सख्त परेशानी में मुब्तला हैं। प्रेसिडेंट बाइडन और बाइडन इंतज़ामिया के जाने के बाद वाक़तन ऐसे महसूस हो रहा है कि रजीम चेंज ऑपरेशन और उनकी एक्सटेंशन इस वक्त यतीम, बेबस और लाचार नज़र आ रही है और वो दर दर हाज़िरी दे रहे हैं, दर दर पे सजदे कर रहे हैं, पाँव पकड़ रहे हैं, मिन्नत समाजत कर रहे हैं, लेकिन उनकी झोली में डालने वाला कोई नहीं है और वो मुसलसल इस वक्त लाचार नज़र आ रहे हैं। और जो कुछ उन्होंने पिछले 3 सालों में जो जुल्म सितम किया, जो फाशिस्ट इक़दामात किए, जो कुछ बोया, अब उसके काटने का वक्त आ चुका है। और अब ये फसल जो उन्होंने जुल्म की बुनियाद पे, नाइंसाफ़ी की बुनियाद पे और मारधाड़ की बुनियाद पे, चोरी और फ्रॉड की बुनियाद पे एक बोई थी, अब वही फसल बेरहमी से उनके गले पड़ने वाली है और ये अब अपने हाथों से उस फसल को काटने के लिए उन पे प्रेशर आ रहा है कि इन सब को उखाड़ कर बाहर फेंकें। सिचुएशन इस वक्त ये है कि आपके सामने कुछ ख़बरें रखूँगा, कुछ इंटरनेशनल और कुछ लोकल, क्योंकि आलमी सतह पे कुछ ख़बरें आ रही हैं और उसके असरात हम पाकिस्तान में देख रहे हैं। और पाकिस्तान के नाजायज़ हुक्मरानों का बेबसी का आलम यह है कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी और वजाहतें देना पड़ी और IMF के डेलीगेशन ने जो उनको डंडा दिया और जो उनको आईना दिखाया, उनके तमाम तर झूठ जो उन्होंने बयान किए, जो कि गलत बयानी पे मबनी थे, जो कि हक़ाइक़ के बरखिलाफ़ थे, वो सब के सब जब उन्होंने बयान किए और उसको रद्द कर दिया IMF के डेलीगेशन ने। आपके सामने कुछ चीज़ें रखता हूँ। पहले तो ये आज ख़ुद एक बहुत बड़ी ख़बर है और ये कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो कि कभी ऐसा हुआ नहीं, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को IMF का डेलीगेशन जाके उनसे पूछगछ कर रहा है। ये कोई ऐसी मुलाकात नहीं थी, कोई इज़्ज़त और वक़ार वाली मुलाकात नहीं थी, बल्कि पूछगछ की गई कि आप आएँ और हिसाब दें और उस हिसाब की रोशनी में फिर अब IMF अपनी रिपोर्ट तैयार करेगा। और सिचुएशन ये है कि IMF ने सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकर्रियों पर भी पानी फेर दिया है और बहुत से अहम सवालात उठा रहे हैं। और जो 26वीं गैर आइनी तरमीम के नतीजे में सुप्रीम कोर्ट पे कब्ज़ा करने की और अदलिया पे कब्ज़ा करने की कोशिश की जा रही थी और बल्कि कब्ज़ा कर लिया गया था, उस कब्ज़े को अब ख़तरा महसूस हो रहा है। इलेक्शन में धांधली, इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जियाँ और सियासी इज्तिमाआत पर पाबंदी और अदलिया में मन पसंद जजेस की भर्तियों समेत दीगर गैर जमहूरी इक़दामात जो हैं वो अब चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के गले में पड़ने वाले हैं और शहबाज हुकूमत के भी गले में पड़ने वाले हैं, क्योंकि IMF का वफद आया और उसने अब वो 19 मुख्तलिफ महकमों में, वजारतों में उसका ऑडिट कर रहा है और इब्तदा की है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और उनके चैम्बर में गया और उसके बाद फिर चीफ़ जस्टिस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसका अहवाल आपको बताते हैं कि उन्होंने क्या क्या कहा और किस तरीके से आखिर क्या ज़रूरत महसूस हुई कि चीफ़ जस्टिस याहिया अफरीदी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी। और कहने को तो याहिया अफरीदी साहब ने कहा कि जी मैंने उनको कहा है IMF को कि हमारे यहाँ ये रीत रवायत नहीं है कि जो चीफ़ जस्टिस हैं वो किसी को जवाब दें, लेकिन चूँकि ये रिक्वेस्ट आई थी वजारत ख़जाना की तरफ से, तो वजारत ख़जाना की तरफ से रिक्वेस्ट आई है, तो इसलिए मैं आपके सामने कटहरे में मौजूद हूँ और आपका हाथ है और मेरा गिरबान है, पूछें क्या पूछना है। तो जो उन्होंने पूछा, उन्होंने जजेस की तकर्री के तरीक़ाकार के बारे में पूछा और उन्हें कहा कि अदलिया आज़ाद नहीं है। अदलिया आज़ाद होती तो ये बुनियादी इंसानी हकूक़ पामाल ना होते, इलेक्शन शफाफ होते और बेगुनाह शहरी जो हैं वो जेलों में कैद ना होते और फ्री एंड फेयर ट्रायल हो रहा होता इमरान खान समेत तमाम अपोजिशन कारकुनान का, रहनुमाओं का, और मीडिया के साथ ये सब कुछ ना हो रहा होता अगर आप आज़ाद होते, जो कि याहिया अफरीदी साहब ने उनको बताया और उसका जवाब IMF ने उनको दिया। इंसानी हकूक़ तंजीमों की रिपोर्ट्स मौजूद हैं, आलमी इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी और पाकिस्तान में मौजूद इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी। वो रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ पामाल कर दिए गए हैं, जान माल आबरू महफूज नहीं है, माओ बहनों बेटियों की इज़्ज़तें महफूज नहीं हैं। लेकिन चीफ़ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने जब उनको
ایک بالکل اپوزٹ تصویر دکھانے کی کوشش کی تو انہوں نے اس کو بھی رد کر دیا. یہ سب کچھ ہوا اور پھر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل ہیت کے بارے میں بھی IMF نے پوچھا اور اس کا جواب بھی کچھ نہیں تھا. اس کے بعد یحییٰ آفریدی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور یہ پہلی پریس کانفرنس ہے کسی بھی چیف جسٹس کی. اور کیونکہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے ایک اپنی صفائی میں 2 جرنلسٹوں کو بلا کے ایک بیان ریکارڈ کروایا تھا جب کمشنر راولپنڈی لیاقت حسین چٹھا نے کہا تھا کہ انہیں بھی قاضی صاحب کو بھی اور چیف الیکشن کمشنر کو بھی الیکشن میں دھاندلی اور الیکشن چوری کے جرم میں پھانسی پہ لٹکا دیا جائے. یحییٰ آفریدی صاحب کیا کہتے ہیں؟ یحییٰ آفریدی صاحب نے آج صحافیوں کے ساتھ کل ملاقات کی اور ملاقات میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کے خط پر بات کروں گا. یعنی کہ یہاں پہ سلسلہ شروع ہوا کیونکہ یہ خط جو یحییٰ یہ کہتے ہیں نا جی عمران خان صاحب کے خطوط کچھ کام نہیں کر رہے، ہمیں تو ملے نہیں ہیں، یہ تو بالکل ایک ایکسرسائز ہے، پولیٹیکل ایکسرسائز ہے. نہیں، وہ خطوط پہنچ رہے ہیں، وہ خطوط پڑھے جا رہے ہیں اور ان خطوط کا اثر ہو رہا ہے. کیا ہوا اگر مقامی طور پہ پاکستان کے اندر فسطائیت ہے، میڈیا قید ہے اور سنسرشپ عائد ہے اور کچھ میڈیا کو خریدا ہوا ہے، لیکن دنیا پڑھ رہی ہے، عالمی ادارے دیکھ رہے ہیں، محسوس کر رہے ہیں. اس لیے یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ عمران خان کے خط پر میں بات کروں گا سب سے پہلے، اور اس پہ پھر انہوں نے کہا جی جوڈیشل کمیشن نیشنل جوڈیشل پالیسی میکنگ کمیٹی پر بھی بات کروں گا. اور IMF کے وفد کو جواب دیا ہے کہ ہم نے آئین کے تحت عدلیہ کی آزادی کا حلف اٹھا رکھا ہے. یہ وہ باتیں تھیں جو کہ سوالات اٹھائے گئے اور پھر فوری طور پہ یحییٰ آفریدی صاحب نے یقیناً بتایا ہوگا اعلیٰ حکام کو کہ جناب IMF کا وفد جو آیا ہے اس کے ارادے اچھے نہیں ہیں، اس کے تیور اچھے نہیں ہیں اور وہ کچھ ایگریسو ہے. تو لہٰذا یحییٰ آفریدی صاحب کو کہا گیا ہوگا کہ فوری آپ میڈیا کو بلائیں اور پریس کانفرنس کریں کیونکہ یہ سارا ملبہ ہم پر آئے گا، اس لیے یہ ملبہ آپ اپنے اوپر ہی گرا لیں. تو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو کہ ڈیفیکٹو چیف جسٹس ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ڈیفیکٹو چیف جسٹس ہیں، ڈیجورے نہیں ہیں. ڈیجورے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب. تو انہوں نے کہا جی قاضی یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ IMF کو بتایا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم آپ کو ساری تفصیل بتائیں، لیکن انہوں نے کہا IMF نے کہا کہ یہ ہمارا کام ہے کہ ہم آپ سے پوچھیں اور آپ کا کام ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کیونکہ IMF نے جو لون پروگرام منظور کیا تھا وہ اس یقین دہانی کے بعد کیا گیا تھا کہ پاکستان میں رول آف لا ہوگا، سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن ہوگی، جمہوریت ہوگی، شفاف الیکشن ہوں گے، بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کیا جائے گا، میڈیا آزاد ہوگا، سوشل میڈیا آزاد ہوگا. لیکن ان میں سے کسی ایک پر بھی عمل نہیں کیا گیا. اور یہ جتنے بھی معاملات ہیں اس کا براہ راست تعلق سپریم کورٹ سے ہے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے ہے، وہ جو ہمارے سامنے بیٹھا ہے. تو انہوں نے ہی ان ساری چیزوں کو آئین کہتا ہے چیف جسٹس کو کہ وہ ہیں کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن. سپریم کورٹ کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن ہے اور ہائی کورٹس کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن ہے، لیکن وہ سب اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہے. لہذا یحییٰ آفریدی صاحب کو پھر صحافیوں کو بتانا پڑا اور کہ IMF کے ملاقات کے بعد کا یہ جواب ہے. پبلکلی انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں خط مل گیا ہے عمران خان صاحب کا، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خط پہ عمل ہو اور ان کی شکایات کا ازالہ کیا جائے. 184(3) جو ہے آئین کا وہ اس کو دیکھتا ہے، آئینی بینچ کی ذمہ داری ہے. یحییٰ آفریدی صاحب نے اپنے گلے سے کمبل اتارا اور آئینی بینچ کے جو ہے وہ اس پہ ڈال دیا اور لہٰذا انہوں نے کہا جس میں میں بالکل بری ذمہ ہوں. اس کے بعد IMF کو بتایا کہ